अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। सुबह का टाइम है और अभी मैं थोड़ा सा ना स्टोव को साफ़ करी थी, तो इसको ना डीप क्लीनिंग की ज़रूरत है। लेकिन अभी ईद के बाद ना मैंने अभी तक डीप क्लीनिंग नहीं की, ना किचन की, स्टोव, मतलब कि सब कुछ ही करना है। तो एक तो गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, इतनी गर्मी पड़ रही है ना। ईद के बाद थोड़ी सी जब बारिश हुई थी ना तो मौसम इतना अच्छा हो गया था, लेकिन आज तकरीबन 4-5 दिन हो गए, इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है ना कि बस मतलब कि कोई काम को दिल नहीं करता। बस होता है कि खाना वाना बनाया और जल्दी से बंदा बस किचन से जो है ना निकल जाए। तो खैर काफ़ी दिन से ना मुझे हमज़ा कह रहा था कि मामा मुझे ना आलू वाले जो पराठे होते हैं ना वो खाने हैं। तो आज थोड़ा सा ना बाहर मौसम ऐसे था, हवा चल रही थी और थोड़ा सा मौसम में हल्का सा मतलब कि गर्मी कम थी। तो साथ मैंने चाय रख दी और अभी हमज़ा तो अभी सो रहा था, तो फिर मैंने कहा चलो मैं तब तक ना आलू जो है ना वो बॉयल कर लेती हूँ। तो हमने को भी आजकल छुट्टियाँ हो गई हैं, तो उसकी क्लास जो है ना वो ऑनलाइन होती है। तो वो भी उठी हुई थी, क्लास ले रही थी, लेकिन अभी उसने ना चाय नहीं पीनी थी, तो फिर मैंने उसकी चाय रख दी थी। तो अपनी चाय फिर मैंने डाल ली और साथ मैंने ब्रेड ले ली थी। तो ऐसे मैंने अपना ना नाश्ता कर लिया था। तो बस फिर आलू जो है ना वो बॉयल हो गए थे, तो इनका मैंने पानी इस तरह निकाल लिया था। और फिर ना मैं इनको ना गरम गरम ही मैश कर लेती हूँ। जब ठंडे हो जाते हैं ना फिर वो मैश नहीं होते, तो फिर मैं गरम गरम जो है ना इनको कर लेती हूँ मैश। तो मैंने इनको फिर मैश कर लिया था। तो उसके बाद फिर मैंने इसमें मसाले डाले, जिसमें मैं ना अजवाइन जो है ना वो मैं लाजमी डालती हूँ। और उसके बाद फिर ये प्याज है, प्याज और हरी मिर्च को मैंने ये वाला जो चॉपर है ना, अच्छा ये छोटे मोटे इन कामों के लिए ना काफ़ी काम आ जाता है। तो ये मेरा साइड से ना टूट भी गया, लेकिन ये है बड़े बड़ा काम का। तो इसमें मैंने प्याज और हरी मिर्चें चॉप कर ली थी और वो डाल दी और अजवाइन डाल दी। उसके बाद फिर मैंने नमक डाल दिया और जो होता है ना ज़ीरा, वो डाला था। और यहाँ पे तो मैं डाल रही हूँ साबुत जो धनिया होता है ना, तो ये मेरे पास मोटा पिसा हुआ तो नहीं था, मतलब कि जो मोटा मोटा पिसा हुआ होता है, क्योंकि उसका जो टेस्ट होता है ना, उसकी जो खुशबू होती है बड़ी मज़े की अच्छी लगती है। तो फिर मैंने हाथों से क्रश कर लिया और ये पिसा हुआ ज़ीरा है, इसको ना मैंने भून के और मोटा मोटा पीस लिया। तो इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है, जैसे ही मैं इसका ढक्कन ये खोलती हूँ ना तो बड़ी प्यारी खुशबू आती है। तो ये मैंने डाल दिया। फिर उसके बाद लाल मिर्ची ख़त्म हो गई थी ना, तो फिर मैंने दोबारा निकाली। तो खैर फिर वो 1 चम्मच मैंने वो डाल दिया और हरा धनिया मुझे मिला ही नहीं। आजकल पता नहीं क्यों हरा धनिया ना मिलता ही नहीं है। तो फिर मैंने ना एक हरी प्याज ले ली थी, तो मैंने कहा था जब तक हरा धनिया नहीं होता ना ग्रीन ग्रीन सा, तो बिल्कुल मुझे ना कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो फिर मैंने बारीक बारीक काट के ना हरा प्याज जो होता है तो वो डाल दिया था। तो फिर मैंने जो उसका मसाला ना वो बना के रख दिया था। तो अभी हमजा उठा था, तो उठते ही ना फिर वो कहता है कि अभी नहीं मैंने खाना, थोड़ी देर तक खाऊंगा। फिर मैंने कहा चलो मैंने बना के रख दिया, जब बोलेगा ना तो फिर बना दूंगी। तो अब ये वाला जो कारपेट मैंने यहाँ पे बिछाया हुआ था ना, ये इतना गंदा हो गया था ना जब से रूम में बिछाया है। तो अभी मैंने इसको बाहर लेके आई थी, मैंने कहा इसको मैं अच्छी तरह ना बाहर साफ़ करती हूँ, क्योंकि इसमें ना मुझे लग रही थी काफ़ी ज़्यादा मिट्टी जो है ना वो आ गई थी। तो वैसे तो हम शूज़ उतार के नहीं जाते, लेकिन फिर भी कभी कभी ना बच्चे ऐसे कोई चीज़ ढूंढ रहे होते हैं, कहीं जा रहे होते हैं, तो फिर ऊपर ऐसे पाँव मतलब कि जूते समेत चले जाते हैं, या फिर वैसे भी मिट्टी बहुत ज़्यादा आती है। तो इसको मैंने अच्छी तरह पहले झाड़ू से ना बाहर साफ़ किया और फिर मैंने ना इसको इस तरह ऊपर डाल दिया था। तो मैंने कहा थोड़ा सा ना इसको हवा वगैरह भी लगे। तो खैर फिर उसके बाद फिर मैंने बेडशीट आज चेंज करनी थी, तो यहाँ पे फिर मैं बेडशीट भी मैंने बिछा दी है ये वाली। तो बेडशीट्स भी मैंने लेनी है, मेरे पास ये काफ़ी पुरानी है और यही जो है ना चल रही हैं। तो फिर अभी मैं सोच रही थी कि मैं अब जब मार्केट जाऊंगी ना तो इंशाल्लाह लाजमी जो है ना बेडशीट भी कुछ लेके आऊँगी। और पर्दे भी हमारे लग गए हैं, खैर अल्लाह अल्लाह करके। जब एसी हमारा थोड़ा सा ख़राब हुआ था ना तो इसको उतार के लेके गए थे, तो फिर मुझे भी थोड़ा मौका मिल गया, मैंने कहा उतार तो लिए। तो जब वो वापस लाए थे ना तो फिर मैंने कहा था इनको, मैंने वो भाई से कहा था कि इसको ना थोड़ा ऊपर भी कर दो ताकि फिर मैं पर्दा लगा सकूं। तो खैर शुक्र है फिर ईद से पहले ना मतलब कि चांद रात को ही हमारा एसी लगा था और फिर पर्दे भी मैंने ना लगा दिए थे, मतलब कि जगह बन गई थी। तो खैर फिर उसके बाद मैं अब भी हमसे ने कहा कि पहले ना मुझे बना के दो पराठे और फिर आप बाकी काम करना। तो खैर फिर मैंने ना ये वाले पराठे बनाए। अच्छा, जब से मैंने इस तरह के पराठे बनाना स्टार्ट किए हैं ना, मतलब कि पहले मैं बनाती थी कि 2 पेड़े बना के, जैसे मतलब कि बनते हैं कि 2 पेड़े बना के और उनमें ये वाला मसाला डाल के तो फिर बेलें।
لیکن جب سے میں نے یہ والا دیکھا ہے نا طریقہ، تو یہ اتنا آسان ہے نا یہ والا، تو میں ایسے ہی اب بناتی ہوں نا، تو مجھے تو اب آلو کے پراٹھے جو ہے نا بالکل ہی مشکل نہیں لگتے مطلب بنانا، تو بڑے اور بنتے بھی بڑے ہی اچھے ہیں۔ تو پھر میں نے اس میں اس طرح ایک پیڑا لے کے اس کے اندر مسالہ ڈالا، اور مسالہ ڈال کے نا تو پھر اس کو میں نے جیسے کچوری کی طرح بند کر دیا اور پھر بیل لیا، تو اس طرح بڑے ہی مزے کے اور بڑے آسان طریقے سے نا پراٹھے جو ہے وہ بن جاتے ہیں۔ تو حمزہ کو نا میں نے یہ 2 مرچیں دی ہوئی تھیں، تو ویسے میں خود ہی ان کو پیس رہی تھی فریش، تو کہہ رہا تھا کہ میں پیس دیتا ہوں، تو خیر پھر اس نے نا مجھے پیس کے دے دی تھیں، تو وہ پھر میں نے نا دہی میں ڈالنی تھیں، تو وہ ابھی پیس کے نا میرے پاس لے آیا تھا، اور میں اسے کہہ رہی تھی کہ آرام سے پیسنا کہ تمہاری آنکھ میں نہ چلی جائے، تو خیر پھر اس نے مجھے پیس تو دی تھی۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں پراٹھے اتنے مزے کے بن گئے تھے نا، تو ایسے پراٹھے بھی بڑے مزے کے بنتے ہیں، آپ لوگ ایسے ٹرائی کرنا، اور آسان بھی ہو جاتا ہے کام جو ہے نا بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ پہلے ہم سوچتے تھے نا کہ آلو کے پراٹھے بنانے ہیں تو پھر 2 پیڑے بنانے اور بڑا مشکل ہوتا تھا، یہ والا طریقہ نا بڑا ہی آسان ہے۔ تو خیر پھر ناشتہ وغیرہ اس کو میں نے دے دیا تھا، تو ابھی میں نے کہا میں جلدی سے نا جھاڑو لگا لیتی ہوں، اور یہ اپنا کام لے کے بیٹھا ہوا ہے۔ تو آج کل بچوں کی چھٹیاں ہیں نا، تو بچے بڑے نا مطلب کہ وہ ہو رہے ہیں کہ بس کھایا پیا سویا، اور یہی کام ان کا چلتا رہتا ہے۔ تو پھر میں نے کہا کہ تم اسکول کا کام مطلب جو چھٹیوں کا کام ملا ہے نا اس کو بھی کمپلیٹ کرو، تو خیر کر تو رہا ہے۔ تو آج میں نے اس کو نا کافی دیر پھر بٹھایا تھا، ہم سے میں نے کہا تھا اس سے نا کام کرواؤ، تو پھر میں نے جھاڑو لگایا، اس کے بعد میں نے پوچھا لگایا، اور آج میں لگا رہی ہوں وائپر میں لگا کے، تو پاؤں سے لگاتی ہوں نا، تو مجھے اتنے کمنٹس آئے تھے کہ آپ نا مطلب کہ وائپر میں لگایا کریں، لگا کے نا پوچھے کو، تو پھر لگایا کریں پوچھا۔ تو آج پھر میں نے ویسے کبھی کبھی میں پہلے لگاتی تھی، لیکن ویسے مجھے پاؤں کے ساتھ نا ایزی لگتا، تو پھر میں ویسے ہی لگا لیتی ہوں، تو خیر پھر آج میں نے وائپر سے لگا دیا، اور یہاں سے جب کارپیٹ اٹھایا نا تو یہ جگہ مجھے بڑی اچھی مطلب کھلی سی لگنے لگ گئی ہے، تو پھر میں نے دوبارہ سے وہی سیٹنگ کر دی، اور یہاں پہ میں نے پھر دوبارہ سے نا اب یہاں پہ ٹیبل لگا دی ہے، اور وہاں سامنے تو پھر میں نے اوون رکھ دیا ہوا ہے۔ تو خیر پھر میں نے باہر بھی ساری صفائی وغیرہ کر لی تھی، اور اندر بھی ساری صاف صفائی ہو گئی تھی، اور حمزہ کا بس یہی کام ہوتا ہے، تھوڑا سا پڑھتا ہے تو اس کو کبھی بھوک لگ جاتی ہے، کبھی اس کو مطلب کہ ایسے ہی اس کے نا بہانے چلتے رہتے ہیں۔ تو ہم نا بیٹھی ہوئی اس کی جہاں پہ چارجنگ اس کا نا فون تھوڑا سا خراب ہے موبائل، تو پھر وہ بیٹری اس کی بیٹری کی وجہ سے نا وہاں بیٹھی رہتی ہے۔ تو خیر پھر تھوڑی دیر میں بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئی تھی، تو ابھی بس شام تو نہیں ہوئی تھی، شام سے پہلے کا ہی ٹائم ہے، تو میرے ہسبینڈ آ گئے تھے، آج جلدی آ گئے تھے، تو یہاں پہ پیاز جو ہے نا وہ ختم تھے کافی دنوں سے ہی، تو یہاں سے میں لے لیتی تھی، تو ابھی وہ پیاز بھی لے کے آئے تھے، ٹماٹر لے کے آئے تھے، اور کچھ جو ہے نا وہ پھر فروٹس لے کے آئے تھے۔ تو خیر پھر آج کل نا فروٹس میں کیا کرتی ہوں کہ بچے نا بالکل ہی نہیں کھاتے، تو آج کل چھٹیاں ہیں نا، تو پھر میں کیا کرتی ہوں کہ لے کے بیٹھ جاتی ہوں، کیونکہ آج پہلے ہوتا ہے کہ اسکول سے آئے ہیں تو کھانا کھا لیا، ٹیوشن سے آئے ہیں شام ہو گئی کھانا کھا لیا، تو آج کل کیونکہ بچے تھوڑے سے فری ٹائم بھی مل جاتا ہے نا ان کو، تو پھر میں بھی جب لے کے بیٹھتی ہوں نا تو پھر یہ بھی تھوڑا سا میرے ساتھ کھا لیتے ہیں اس طرح، تو یا پھر ملک شیک بنا دیتی ہوں، لیکن یہ والے فروٹس جو ہے نا ان کو تو ظاہر ہے کھایا ہی جاتا ہے، تو پھر میں ان کو نا مطلب کہ آج کل ذرا کوشش کرتی ہوں کہ کھا لیں۔ تو یہ باسکٹ اس میں بھی میں نے پیپر جو ہے نا وہ لگا دیے تھے، اور پیاز میں نے اس میں پھر ڈال دیے، اور آج صبح کا نا میں نے کوکر میں گوشت نکالا ہوا تھا، مجھے لگا تھا یہ مٹن ہے، لیکن جب میں نے دیکھا نا تو وہ بیف تھا، تو خیر پھر بیف میں نے رکھ دیا، کیونکہ بچے کھاتے نہیں ہیں، تو اس کا نا میں قیمہ ہی دوبارہ سے کروا لوں گی۔ تو پھر میں نے نا چکن جو ہے وہ بنا لیا تھا، اور ساتھ میں نے اس میں ٹنڈے ڈال دیے تھے، تو یہ میں نے آج سالن بنایا تھا، اور ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔